अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। कोई भी मुल्क अपने यहाँ राइज निज़ाम को किसी दूसरे मुल्क पर मुसल्लत नहीं कर सकता। चीन की जानिब से शाम और सऊदी अरब के माबैन सिफारत खानों को दोबारा खोलने के फैसले का खैर मकदम। अमरीका टिकटॉक पर बिला जवाज दबाव खत्म करे, चीनी वजारत खारजा। और अब खबरें तफसील के साथ। 22 से 23 मार्च तक जमहूरियत बनी नौ इंसान की मुश्तरका अक़दार के मौजू पर दूसरे बैनुल अक़वामी फ़ोरम का इनेकाद बीजिंग में हुआ। 100 से ज़ायद ममालिक और इलाक़ों के 300 से ज़ायद मेहमानों ने फ़ोरम में ऑनलाइन और ऑफलाइन शिरकत की। मुतादिद ममालिक की साबिक़ सियासी शख्सियात, बैनुल अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदों और दानिश्वरों ने जमहूरियत और आलमी हुक्मरानी, जमहूरियत और तहज़ीब व तमद्दुन का तनव्वुर, जमहूरियत और जिद्दतकारी की राह समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादला ख़याल किया। शुरका ने कहा कि जमहूरियत की मुख्तलिफ राहें हैं। ऐसा कोई मॉडल नहीं जो सारी दुनिया के लिए कारआमद हो। कोई भी मुल्क अपनी नाम निहाद जमहूरियत को दीगर ममालिक पर मुसल्लत नहीं कर सकता। जापान के साबिक़ वज़ीर आज़म योकियो हातोयामा ने इज़हार ख़याल करते हुए कहा कि मग़रबी ममालिक मुख्तलिफ़ अक़दार में इख्तिलाफ़ात पैदा करने की मुसलसल कोशिश करते हैं। वो इस्तिबदादियत के ख़िलाफ़ जमहूरियत और आमरीयत के ख़िलाफ़ आज़ादी जैसे बयानात को फ़रोग़ देते हैं। अगर सिफारती उमूर में जमहूरियत और इंसानी हुकूक़ समेत अक़दार पर हद से ज़्यादा बात की जाएगी तो मुख्तलिफ़ अक़दार के हामिल ममालिक के माबैन इख्तिलाफ़ात पैदा होंगे जो दुनिया की खुशहाली के लिए नुक़सानदेह साबित होगा। थाईलैंड के साबिक़ वज़ीर आज़म अभिसियत विजाजेयो ने फ़ोरम में कहा कि बैनुल अक़वामी तंजीमों को तामीराती किरदार अदा करना चाहिए और कसीरुल जहती मुज़ाकरात की बुनियाद पर जमहूरियत का मयार और तसव्वुर तय करना चाहिए। जमहूरियत के मयार के तयन में इसे ममालिक को तकसीम करने की लकीर बनाने से गुरेज करना चाहिए। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ ज़मीबिया के सरबराह फ्रेड मेम्बी ने कहा कि जमहूरियत के मुख्तलिफ मॉडल्स हैं। अगर दूसरे ममालिक के वक़ार और इक़्तिदार आला का एहतराम नहीं किया जाएगा तो आप खुद को जमहूरियत के लिए लड़ने वाला नहीं कह सकते। उन्होंने कहा कि चीन तरक्की के अमल में दूसरे ममालिक के एहतराम की भरपूर कोशिश करता है। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तानी पार्लियामेंट की दिफाई कमेटी के चेयरमैन मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि चीनी आवाम को अपने निज़ाम पर बात करने का हक हासिल है। चाइना मीडिया ग्रुप की रिपोर्टर को दिए गए इंटरव्यू में मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि चीनी तर्ज की जमहूरियत ने लाखों लोगों को खुशहाल जिंदगी दी है और 800 मिलियन लोगों को गुर्बत से निकाला गया है। उनका कहना था कि दुनिया में मुख्तलिफ तहजीबें, सकाफ़तें और मुआशरे हैं, इसलिए सिर्फ एक जमहूरियत नहीं होनी चाहिए। हर मुल्क और मुआशरे को अपने जुग़राफ़ियाई हालात और तारीख़ी पस मंज़र के मुताबिक जमहूरियत का अपना रास्ता मुंतखब करना चाहिए और किसी भी किस्म की जमहूरियत का मकसद आवाम को फ़ायदा पहुँचाना होना चाहिए, जैसा कि चीनी तर्ज की जमहूरियत ने किया है। 24 मार्च को चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान माओ निंग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन शाम और सऊदी अरब के माबैन सिफारत खानों को दोबारा खोलने के फैसले का खैर मकदम करता है। उन्होंने कहा कि शाम की अरब दुनिया में वापसी अरब ममालिक के इत्तेहाद और तरक्की के लिए फ़ायदेमंद है। चीनी तर्जुमान ने एक बार फिर इस बात पर जोर दिया कि चीन अरब ममालिक के माबैन इत्तेहाद व ताउन को मजबूत बनाने और स्ट्रेटेजिक खुद मुख्तारी में इजाफा करने की पुख्ता हिमायत करता रहेगा ताकि मुश्तरका तौर पर खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को फ़रोग़ दिया जाए। 24 मार्च को चीनी वजारत खारजा की तर्जुमान माओ निंग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात पर जोर दिया कि चीनी हुकूमत कानून के मुताबिक डेटा की प्राइवेसी और सलामती को बड़ी अहमियत देती है और इसकी हिफाजत करती है और कारोबारी इदारों या फ़र्द से मकामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए चीनी हुकूमत के लिए बैरूनी ममालिक में मौजूद डेटा, मालूमात और इंटेलिजेंस को जमा करने या फराहम करने का मुतालिबा न कभी किया गया न ही किया जाएगा। तर्जुमान ने कहा कि ताहाल अमरीकी हुकूमत ने टिकटॉक के अमरीकी कौमी सलामती के लिए ख़तरा बनने का कोई सबूत फराहम नहीं किया, लेकिन बार बार टिकटॉक के खिलाफ जुर्म का मफरूज़ा पेश करके इस पर दबाव जारी रखा। माओ निंग ने कहा कि चीन ने यह भी नोटिस किया है कि कुछ अमरीकी कांग्रेस मेंबरान ने कहा है कि टिकटॉक पर पाबंदी आयद करना गैर मुल्कियों से नफरत करने वाला सियासी जुल्म सितम है
اور یہ کہ امریکہ کو مارکیٹ اکانومی اور منصفانہ مسابقت کے اصولوں کا سنجیدگی سے احترام کرتے ہوئے دوسرے ممالک کے کاروباری اداروں پر بلا جواز دباؤ کو ختم کرنا چاہیے، تاکہ ممالک کے کاروباری اداروں کو امریکہ میں سرمایہ کاری اور کام کرنے کے لیے ایک کھلا، مساوی، منصفانہ اور غیر امتیازی ماحول فراہم کیا جا سکے۔ 24 مارچ کو امریکہ کا ملیس گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائر چینی حکومت کی اجازت کے بغیر ایک بار پھر غیر قانونی طور پر چین کے شیشہ علاقائی پانیوں میں داخل ہوا، جس سے بحیرہ عرب جنوب چین کے علاقے میں امن و استحکام کو نقصان پہنچا۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی کے سدرن تھیٹر نے قانون کے مطابق امریکی جنگی جہاز کی پیروی اور نگرانی کی اور اسے بھگانے کی وارننگ جاری کی۔ امریکی بحریہ کے اس عمل نے چین کے اقتدار اعلیٰ اور سلامتی کو شدید نقصان پہنچایا ہے اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی بھی کی ہے۔ یہ امریکہ کی بحری بالادستی اور ساؤتھ چائنا سی میں عسکریت پسندی کا ایک اور ثبوت ہے۔ ترجمان نے کہا کہ ہم امریکہ سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ایسے اشتعال انگیز اقدامات کو فوری طور پر بند کرے، ورنہ امریکہ کو اس حوالے سے سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ 22 مارچ کو اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 52ویں اجلاس کے عام مباحثے کے دوران مغربی ممالک کی جانب سے بدنام کیے جانے کے عمل پر چینی نمائندے نے دو ٹوک جواب دیتے ہوئے مغربی انسانی حقوق کی خامیوں اور منافقت کو بے نقاب کیا۔ چینی نمائندے کا کہنا تھا کہ چین عوام کو اولیت دینے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ ملک انسانی حقوق کا احترام اور تحفظ کرتا ہے کہ آئینی اصول پر قائم ہے۔ 1.4 بلین سے زائد چینی عوام کی خوشگوار زندگی کو سب سے بڑے انسانی حق ماننے پر زور دیتا ہے اور چینی طرز کی جدیدیت کا راستہ اختیار کر کے انسانی حقوق کی ترقی کو مسلسل فروغ دیتا ہے۔ انسانی حقوق کی ترقی کے سلسلے میں چین نے نمایاں کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ چینی نمائندے کا کہنا تھا کہ سیاسی مقاصد کے لیے امریکہ اور بعض دیگر ممالک جھوٹ پر مبنی معلومات پھیلاتے ہیں، انسانی حقوق کونسل میں چین کی ساکھ پر حملہ کرتے ہیں اور اسے بدنام کرتے ہیں، جبکہ تقریباً 100 ممالک نے سنکیانگ، تبت اور ہانگ کانگ سے متعلق امور پر چین کی حمایت کا اظہار کیا ہے۔ چین کو بدنام کرنے والے ممالک کو جو سب سے اہم کام کرنے چاہیے ان میں نسل پرستی، گن وائلنس اور منشیات کے جرائم جیسے سنگین مسائل سے نمٹنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرنا، اقلیتوں اور کمزور گروہوں کے حقوق کی خلاف ورزی کو بند کرنا، بین الاقوامی سطح پر طاقت کے استعمال اور بالادستی کے طرز عمل کو ترک کرنا، ترقی پذیر ممالک کے خلاف تمام غیر قانونی یک طرفہ جبری اقدامات ختم کرنا اور انسانی حقوق کے بہانے دوسرے ممالک کے داخلی معاملات میں مداخلت اور علاقائی استحکام کو نقصان پہنچانا بند کرنا ہے۔ 22 مارچ کو سینئر امریکی تفتیشی صحافی سیمور ہرش نے ایک بار پھر سوشل پلیٹ فارمز پر کی گئی پوسٹ میں کہا کہ نام نہاد یوکرین حامی گروپ کی جانب سے نارڈ اسٹریم پائپ لائن کو دھماکے سے اڑانے کی خبر جھوٹی ہے۔ یہ جھوٹی خبر امریکی انٹیلیجنس نے سچائی کو چھپانے کے لیے پھیلائی تھی۔ اگر ہرش کے تازہ ترین انکشافات درست ہیں تو اقوام متحدہ کے لیے یہ اور بھی ضروری ہے کہ وہ نارڈ اسٹریم واقعے کی بین الاقوامی تحقیقات کی قیادت کرے اور جلد سے جلد سچائی کا پتہ لگائے۔ اس رپورٹ کے جواب میں یوکرین کی حکومت کے حامی نام نہاد گروپ نے نارڈ اسٹریم پائپ لائن کو دھماکے سے اڑایا۔ بین الاقوامی برادری نے بہت سے سوالات اٹھائے۔ نارڈ اسٹریم پائپ لائن کو جس صفائی سے نقصان پہنچایا گیا اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دھماکہ کرنے والوں کا حساب بالکل درست تھا۔ دنیا کی اعلیٰ فوجی اسپیشل فورسز کے علاوہ سویلین تنظیموں کے لیے اس طرح کے کاموں کو مکمل کرنا مشکل تھا۔ نارڈ اسٹریم پائپ لائن کو اڑانے کے لیے جتنا زیادہ کام درکار تھا، اس کام کو کرنے کا محرک اور صلاحیت دونوں صرف امریکہ کے پاس موجود تھے۔ ہرش کی پہلی خبر سامنے آنے کے 1.5 ماہ بعد بھی اب تک واشنگٹن نے ایک سادہ سی تردید کے سوا خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکی انٹیلیجنس ایجنسیز اور میڈیا نے ہمیشہ حکومت کی جھوٹی تاریخ میں اس کا ساتھ دیا ہے۔ ہرش کے انکشافات زیادہ قابل اعتبار ہیں۔ کاغذ سے آگ نہیں روکی جا سکتی۔ زیادہ سے زیادہ ثبوت سامنے آنے سے امریکی حکومت کا سادہ سا انکار قبول نہیں ہوگا۔ اگر اس کے پاس واقعی ضمیر ہے تو اسے ایک ایک کر کے بین الاقوامی برادری کے سوالات اور خدشات کا جواب دینا پڑے گا اور نارڈ اسٹریم واقعے کی بین الاقوامی تحقیقات کی قیادت کرنے میں اقوام متحدہ کی حمایت کرنا پڑے گی۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ
urdu.cri.cn